बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बेटा, अस्सलाम वालेकुम। तो स्टूडेंट्स, हमारा जो यूनिट नंबर 2 है, जोड़ों की हरकत, उज़लात और अठियाँ, ये तो हमारा जो है, हम इसमें के लेक्चर आपको 1 बाय 1 दे भी चुकी हो, तो ये हमारा ख़त्म हो गया। अब आ जाते हैं इसकी एक्सरसाइज की तरफ। तो स्टूडेंट्स, एक्सरसाइज में मैंने आपको यूनिट क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 करवा दिया। आज हम जो है वो क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। 4 लेंथी है, इसलिए ये मैं आपको बाद में करवाऊंगी। क्वेश्चन नंबर 5 है कि गोल कमर और चपटा पाँव की वजूहात बयान करें। ठीक हो गया? क्या करना है? गोल कमर और चपटा पाँव की वजूहात बयान करेंगे। तो हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा था। तो स्टूडेंट्स, आज हम जो पढ़ रहे हैं, सबसे पहले जो आप लोगों ने लिखना है वो है जी गोल कमर। सबसे पहले आप लोगों ने लिखना है, कैसे आपने अटेम्प्ट कैसे करना है, आपने ऊपर हेडिंग देनी है गोल कमर। ठीक हो गया? पहले आप सवाल लिखेंगे ना कि गोल कमर और चपटा पाँव की वजूहात लिखें। तो पहले आप लिखेंगे गोल कमर। नंबर 1 पे आपको क्या आ जाएगा? गोल कमर। आपने सिर्फ लिखनी है गोल कमर। ठीक है? फिर आपने उसके बाद इसकी यहाँ से लेकर यहाँ तक आपने गोल कमर की डेफिनेशन लिखनी कि गोल कमर किसे कहते हैं। क्या किसे कहते हैं? अगर रीढ़ की हड्डी के ऊपर वाले हिस्से में ज़्यादा झुकाव आ जाए तो सर और गर्दन आगे की तरफ बढ़ जाते हैं, कंधे आगे को झुक जाते हैं, सीना अंदर को धंस जाता है। इसे काइफोसिस या कुबड़ापन भी कहते हैं। ठीक हो गया? तो स्टूडेंट, ये आपको देखें, ये आपको तस्वीर इसकी नज़र भी आ रही है। देखें, ये झुकाव आ जाता है, पेट अंदर की तरफ हो जाता है, इसे हम कहते हैं गोल कमर या कुबड़ापन। ठीक हो गया? तो सेकंड इसके साथ है, उसकी वजूहात आपने लिखनी है। आप इसी तरह से इसकी हेडिंग देंगे वजूहात। फिर आप 1 बाय 1। नंबर 1 पे बैठने और खड़े होने का गलत अंदाज है। नंबर 2 पे बहुत ज़्यादा काम और थकावट है। नंबर 3 पे जिस्म का तेज़ी से बढ़ना। नंबर 4 पे भारी बोझ का अक्सर कंधों या पीठ पर उठाना। नंबर 5 पे रीढ़ की हड्डी की बीमारी की वजह से। और नंबर 6 पे सर को मुसलसल आगे झुकाए रखना। ठीक है? ये आपका कौन सा क्वेश्चन है? ये आपका क्वेश्चन नंबर 5 है। ठीक है? कौन सा है? क्वेश्चन 5। ठीक है? हाँ जी। तो दूसरे नंबर पे था हमारा क्वेश्चन नंबर 5 का ही सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट क्या था? चपटा पाँव यानी फ्लैट फुट के बारे में था। सबसे पहले आप लोग लिखेंगे कि फ्लैट फुट पाँव में एक मेहराब लंबाई के रुख और दूसरा चौड़ाई के रुख होता है। पाँव की रबातें कमज़ोर होने की वजह से मेहराब बैठ जाते हैं, जिसकी वजह से तलवार सीधा हो जाता है। इसे चपटे पाँव का नक्स कहते हैं। हाँ जी। तो अब इसकी जो वजूहात है चपटा पाँव की, उसके बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले कहते हैं चपटा पाँव जो है क्यों होता है। सबसे पहले कहते हैं तंग जूते पहनने से। नंबर 2 पे पाँव पे आपका जो वज़न होता है उसकी तकसीम गलत होती है, यानी आप जो है फुल पाँव पे सही तरह से वज़न नहीं रखते। तीसरे नंबर पे पाँव की चोट की वजह से। नंबर 4 पे जिस्म का वज़न ज़्यादा बढ़ जाने से। नंबर 5 पे पैदाइशी तौर पर। और नंबर 6 पे ज़्यादा देर तक वर्जिश करना और आराम ना करना। नंबर 7 पे पाँव के उज़लात की कमज़ोरी से। और नंबर 8 पे पाँव का जो बच्चे होते हैं वो नंगे पाँव फिरने से। तो ये जो बीमारी होती है, ये जो है हमारे पास वो वजूहात हैं जो बेटा आज आप लोग लिखेंगे। आपने यहाँ से यहाँ तक लिखना है। क्या लिखना है? पहले मैं आप लोगों को लिखेंगे गोल कमर के बारे में, उसकी वजूहात लिखेंगे। दूसरे नंबर पे आप चिपटा पाँव और उसके बाद उसकी वजूहात लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 का जो आंसर था उसके बारे में अभी आपको ब्रीफ किया। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आ जाता है किसी भी दो कामती नकाइस यानी कोई भी पोस्टीरियर डिफेक्ट्स जो हैं उसकी क्या करना है। एक तो आपने वजूहात लिखनी है, दूसरा आपने उसकी जो एक्सरसाइज हैं यानी जो सिलाई वर्जिशें हैं वो भी आप लोगों ने लिखनी है। ठीक है? क्या करना है कि दो कामती नकाइस की क्या करना है? वजूहात और उसके साथ उसकी सिलाई वर्जिशें भी लिखनी है। जी। तो बेटा जो कामती नकाइस थे उनमें जो दो हम लोगों ने कहते कि उसके मुतालिक लिखना, उनमें एक आ जाते हैं हमारे पास नाहमवार कंधे या जिसको कहते हैं स्काली आइसिस। ठीक है? अब सबसे पहले आपने लिखने हैं, इसकी डेफिनेशन लिखेंगे क्या कहते हैं। क्या लिखना है आपने? क्वेश्चन नंबर 6 है आपका, उसका पार्ट 1 है कि रीढ़ की हड्डी में पहलू की जानिब झुकाव पैदा होने से कंधे नाहमवार हो जाते हैं और एक कंधा दूसरे की निस्बत ऊंचा हो जाता है। इस नक्स को स्काली आसिस या कंधों का नक्स कहते हैं। ठीक हो गया? अब उसकी वजूहात है क्या है? रीढ़ की हड्डी की बीमारी से
ایک ٹانگ چھوٹی ہونے سے، نظر کی کمزوری یا دونوں آنکھوں کی نظر یکساں نہ ہونا، ہمیشہ ایک کندھے پر بوجھ اٹھانے سے، ریڑھ کی ہڈی کے مہروں کا غیر موزوں ہونا، عموماً کرسی کی پشت پر کونی اٹکا کر بیٹھنے سے یا چوٹ آ جانے سے۔ جی تو اسٹوڈنٹس، یہ جو آپ کے ہیں نا ناہموار کندھے، اس کی وجوہات پڑی۔ اب کہہ رہے کہ اس کی اصلاحی ورزشیں کیا، یعنی ان کی ایکسرسائز کیا ہے۔ تو یہ اس کے ساتھ ہو کہ ہاتھوں کے بل کھڑا ہونا ہے، وال بار یا درخت کی شاخ سے لٹکنا ہے، سارجنٹ جمپ کرنا ہے، بازو سامنے پھیلا کر ایڑیاں اٹھانی ہے، پش اپس نکالنے ہیں اور توازن کی ورزش کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ تو آپ کا کوسچن نمبر 6 کا پارٹ 1 ہے۔ تو کوسچن نمبر جو 6 ہے آپ کا، اس کا پارٹ 2 کیا آ رہا ہے؟ خالی کمر یا لارڈ ویسس۔ ریڑھ کی ہڈی میں کمر کے نچلے حصے میں زیادہ خام اگر آ جائے تو کمر اندر کو دھس جاتی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے نا، یہ کہ زیادہ خام آئے تو یہ جو کمر ہوتی ہے نا، یہ آپ کی اندر کو دھس جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، جب دھس جاتی ہے اور آپ کی چھاتی اور یہ پیٹ آپ کا جو ہے یہ نکل آتا ہے، باہر نکل آتے، یہ لارڈ ویسس یا خالی کمر کا نقص کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس کی وجوہات کیا بتاتے ہیں کہ زیادہ اونچی ایڑی کے جوتے استعمال کرنے سے، اٹھنے بیٹھنے کا غلط انداز ہو، ناموزوں نشست ہو، زیادہ اکڑ کر چلنا ہو، بیماری کی وجہ سے، بھاری بوجھ غلط طریقے سے اٹھانا ہے، بہت زیادہ تھکاوٹ سے، پیٹ کے عضلات کی کمزوری کی وجہ سے اور ریڑھ کی ہڈی کی چوٹ سے۔ جی تو اب اس کی جو خالی کمر کی ہم لوگ جو تھی وہ ہم نے وجوہات پڑھی تھی، اب اس کی اصلاحی ورزش ہے کہ ناہموار سطح پر خالی کمر رکھ کر دبانا، سیدھا لیٹتے ہوئے گھٹنے چھاتی کی طرف لانا، جھکتے ہوئے پاؤں کے پنجوں کو ہاتھوں سے چھونا، پیٹھ کے بل لیٹ کر سائیکلنگ کرنا، بیک سٹروک تیراکی کرنا، پش اپس نکالنا اور کھڑی حالت سے جھکتے ہوئے زمین کو چھونا۔ ٹھیک ہو؟ ہاں جی، تو اسٹوڈنٹس کوسچن نمبر 6 کو کیا، 5 بھی ہو گیا، 6 بھی، اب 7 آ جاتا ہے۔ 7 کوسچن کیا ہے کہ اچھی قامت کی خصوصیات درج کریں۔ کیا کوسچن ہے؟ اچھی قامت یعنی اچھے پوسچر کی جو خصوصیات ہیں انہیں درج کریں۔ اچھا جی، اب کہتے ہیں درست قامت انسان کی نشو و نما اور اس کی کارکردگی اور شخصیت کی آئینہ دار ہوتی ہے۔ یعنی ہم جو خصوصیات کر رہے ہیں درست قامت کی، کہ جو ایگزیکٹ آپ کا پوسچر ہوتا ہے اس کی کیریکٹرسٹکس کیا ہے، اس کی خصوصیات کیا ہے کہ درست قامت جو انسان کی نشو و نما، اس کی کارکردگی اور شخصیت کی آئینہ دار ہوتی ہے۔ نمبر 2 پہ خود اعتمادی پیدا کرتی ہے۔ نمبر 3 پہ کیا کرتی ہے؟ تمام جسمانی نظاموں کی کارکردگی کو بہتر بناتی ہے، شخصیت کو پرکشش بناتی ہے، جسمانی کارکردگی کے ساتھ ذہنی صلاحیتوں کو فروغ دیتی ہے۔ درست قامت والے افراد کی سوچ مثبت ہوتی ہے۔ درست قامت والے افراد کم وقت میں بہتر اور زیادہ کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، تھکاوٹ سے بچاتی ہے، انسانی چال ڈھال، بیٹھنے اور لیٹنے کی حالت کو درست رکھتی ہے، اور درست قامت کے افراد بہترین سپورٹس مین اور لیڈر ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ، تو یہ ہمارا آج کا تھا کوسچن نمبر 5، 6 اور 7، جو ہم لوگوں نے آج جو ہے اس کے بارے میں نے آپ کو بتایا۔ تو اسٹوڈنٹس، آپ لوگوں نے اس کو اپنی نوٹ بک کے اوپر نہایت ہی صاف ستھرا نیٹ کر کے لکھنا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے اس کو یاد بھی کرنا ہے۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں جو آپ کا ایک کوسچن رہ گیا، کوسچن نمبر جو ہے 5، وہ بھی کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے 2 لانگ کوسچنز ہیں اس کو بھی فنش کریں گے، اور جو ہے پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ جو ہے اپنا نیکسٹ لیکچر جو ہے اس کو بھی سٹارٹ کریں گے۔ تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔